अस्सलाम वालेकुम। देखें, अब जो मौजू है ये ख़ास तौर पर हुक्मा के लिए मौजू है। पिछले दफ़ा भी जब आए थे हम तो आपसे वादा किया था 3 काबों के बारे में जो हमने बताया था, वो भी सिर्फ़ हमारे वो भाई आम लोगों को फ़ायदा इंशाल्लाह होगा उससे, लेकिन हुक्मा के लिए ख़ुसूसी वो समझाने वाली बात थी कि इतनी मामूली चीज़ों से इतना बड़ा भी काम हम ले सकते हैं इंशाल्लाह। तो आज जो नब्ज़ पर समझाएंगे आपको कि नब्ज़ किस तरह देखनी है आपने। देखें, ये नब्ज़ जो है ना, ये नब्ज़ देखनी चाहिए बाएं तरफ वाली। क्यों देखनी चाहिए बाएं तरफ वाली? कि दिल जो है ना, दिल की असल कैफियत नब्ज़ देखना जो है, ये दिल की कैफियत पर देखना है कि दिल पर क्या असरात हैं। देखिए, इधर दिल होता है तो इधर तो 1 फुट दाएं तरफ फासला उसका बढ़ गया, ये 1 फुट फासला फिर इधर जाएं काफ़ी बढ़ गया। दाएं तरफ ब्लड प्रेशर भी कम होता है, बाएं तरफ प्रेशर ज़्यादा होता है क्योंकि दिल के ये करीब है। तो नब्ज़ ज़्यादा देखनी तो दोनों भी चाहिए, बाज़ औक़ात दोनों नब्ज़ें भी देखना ज़रूरी है। कोई रुकावट अंदर उसके कोई ऐसी सोजिश या कोई रुकावट हो तो दोनों नब्ज़ें आप देख लें, लेकिन ज़्यादातर जो पता चल जाता है बाएं तरफ से। तो ये आप ना जी, ये देखें अंगूठे में यहाँ तक, इस जगह तक कोई नब्ज़ नहीं होती, ये खाली होती जगह। इस जगह से लेकर ऐसे नीचे ये नब्ज़ होती है। ये देखें, ये नीचे नब्ज़ यहाँ तक होती है। तो यहाँ से इस तरह आप देखें, हाथ रखें, इस तरह आप हाथ रखें। तो इस ऐसे हाथ रखने से अगर बिल्कुल बग़ैर दबाए ऊपर हाथ रखें तो, और नब्ज़ भी ज़रा तेज़ हो, लंबी हो और नब्ज़ में तेज़ी हो, तेज़ चल रही हो, तो ये नब्ज़ है उज़लाती असाबी, यानी खुश्क और सर्द। इसमें हरारत की बेहद कमी होती है। इसी में बंदा जिस तरह कांपता है, हरारत कम होती है तो दिल तेज़ चल कर हरारत पहुंचाने की कोशिश करता है। जिगर क्योंकि बंद होता है, जिगर बंद होता है तो जिगर तो काम नहीं करता, हरारत बड़ा पैदा नहीं करता, तो दिल जो है हरारत पैदा करने के लिए तेज़ चलता है। तो यहाँ हरारत बहुत कम होती है तो इसमें नब्ज़ तेज़ चलती है, ये होती है खुश्क और सर्द। अब देखें, थोड़ा सा मामूली इसको दबाएं तो नब्ज़ उतनी तेज़ी नहीं नब्ज़ में होगी, थोड़ी नब्ज़ यानी कदरे उसमें सुकून होगी तो तेज़ ही, वो भी तेज़ चलेगी और लंबी भी होगी। उसमें वाया जो है उसका 4-5 उंगली तक नब्ज़ लंबी होगी, लेकिन वो नब्ज़ हल्की सी दबाने पर आएगी, हल्की सी। अब खुश्की सर्दी के साथ, पहले खुश्की थी 75% और सर्दी थी 25%। इसमें दूसरी नब्ज़ में खुश्की फिर भी 75% है, लेकिन 25% गर्मी शामिल हो गई है। अब ये गर्मी की वजह से उसमें सुकून हो जाता है, नब्ज़ की रफ़्तार कम हो जाती है, तो रफ़्तार कदरे कम हो गई और बिल्कुल ऊपर नहीं, थोड़ी सी दबाने से आई है। ये नब्ज़ है खुश्क और गर्म। ये 2 नब्ज़ें ऊपर वाली दोनों उज़लाती नब्ज़ें होती हैं। एक खुश्क सर्द होती है, एक खुश्क गर्म होती है। दोनों लंबी होती हैं और दोनों में कदरे तेज़ी होती है। खुश्की सर्दी में कम ज़्यादा तेज़ी होती है, खुश्की गर्मी में थोड़ी तेज़ी कम होती है। अब इससे नीचे आ जाए, थोड़ा दबाने से नब्ज़ लंबी नहीं होगी, वो 3 उंगली की रह जाएगी, 3 उंगली की नब्ज़, यानी पहली उंगली पर होगी, दूसरी पर और तीसरी, चौथी और 5वीं पर नहीं हो गई। तो ये क्यों हो गई? गर्म हो गई नब्ज़ के सेंटर में, वो गर्मी उसके अंदर ज़्यादा आ गई। गर्मी से तो हर चीज़ पिघल जाती है, उसके गर्मी से हर चीज़ नरम हो जाती है। नब्ज़ नरम भी हो गई और गर्म भी हो गई, गर्मी से नरमी पकड़ गई और उसका लंबाई, अकड़ी हुई नब्ज़ की लंबाई भी कम हो के 3 उंगली तक रह गई। तो ये नब्ज़ फिर ऊपर वाली दोनों नब्ज़ों से नीचे नब्ज़ हो गई। तो ये हो गई गर्म और खुश्क। इसमें अगर थोड़ी तेज़ी होगी तो उसका तल्लक ऊपर वाली 75% इसमें गर्मी तो होगी, लेकिन 25% खुश्की भी होगी। तो ये अब गर्म खुश्क नब्ज़, मुकम्मल नब्ज़ गर्म है, बंदा अंदर से बहुत ज़्यादा पक जाता है, मुंह के दाएं तरफ छाले भी बन जाते हैं और सारी सुबह का सर का दर्द भी होता है, ज़ुबान भी सुर्ख हो जाती है, तो पेशाब भी ज़र्द हो जाता है, सारी गर्मी की अलामतें वाज़ेह हो जाती। अब नब्ज़ तो इसी जगह हो दबाने से 3 उंगली की, लेकिन उसकी रफ़्तार ज़रा कम हो जाए तो कम क्यों हुई है?
وہ 75% اس میں گرمی ہے لیکن 25% پانی ہو گیا، اس میں پانی آ گیا، تو نبض ہو گئی گرمی خشکی سے گرم تر، گرم خشک سے گرم تر ہو گئی۔ یہ بھی 3 انگلی کی نبض ہوتی ہے لیکن قدرے یہ ایریا تو وہی گرمی والا ہوتا ہے لیکن گرم تر نبض اس سے ذرا کچھ سکون میں ہوتی ہے، تیز نہیں زیادہ ہوتی۔ پہلی نبض جو گرمی خشکی والی ہوتی ہے اس میں پیشاب کا رنگ زیادہ پیلا ہوتا ہے، اس نبض میں پیشاب کا رنگ کم پیلا ہوتا ہے، تھوڑا پیلا ہوتا ہے کیونکہ پانی اس میں شامل ہو گیا۔ اب آ جائیں بالکل نیچے تہہ کے اندر، نیچے ڈوبی ہوئی نبض، بالکل 1 انگلی کی نبض ہوگی یہ انگوٹھے کی طرف سے، 1 انگلی کی یا 1.5 انگلی کی نبض، بس اتنی ہوگی، اور ڈوبی ہوئی ہوگی تہہ میں، نیچے ہڈی کے ساتھ جا کر نبض لگ جاتی ہے۔ اب دیکھیں اس میں اگر 1.5 انگل یا 2 انگل کی نبض ہے تو یہ تر، اور ہے تو نبض تر، 75 حصے اس میں تری ہے اور لیکن 25 حصے گرمی بھی ہے، تو اس وجہ سے اس گرمی کی وجہ سے نبض کی رفتار تھوڑی کم ہے، ایسا ایسا سکون کے ساتھ نبض چل رہی ہے، 1 انگل 1.5 انگل یا 2 انگل تک بھی نبض انگلی تک ہوتی ہے۔ تو یہ گرم اور تر نبض ہو گئی، تر گرم ہو گئی، 6 نمبر نبض۔ اب 1 نمبر نبض بھی ادھر ہوتی ہے، تر سرد بھی، لیکن اس تری سردی میں نبض کی رفتار تھوڑی تیز ہو جاتی ہے۔ وہ تیزی کیوں ہوتی ہے کہ اس کا رابطہ عضلات کے ساتھ جوڑ گیا، 75 حصے وہاں پانی ہے لیکن 25 حصے خشکی بھی آ گئی، تو اس خشکی کی وجہ سے ذرا تقویت اس کو نبض کو ہو گئی، تو تیزی ہو گئی نبض کے اندر۔ تو یہاں اس جگہ 2 نبضیں، تر گرم اور تر سرد۔ تر گرم میں تھوڑا رفتار کم ہوتی ہے، ہوتی بالکل ڈوبی ہوئی ہے، اور تر سرد میں رفتار جو ہے یہ قدرے تیز ہوتی ہے، ہوتی بالکل نیچے ہے، اور دونوں میں پیشاب کے رنگ کا فرق ہوتا ہے۔ ایک بالکل معمولی پیلا اگر پیشاب ہو، نبض ڈوبی ہوئی، تو یہ تر گرم ہے، اور اگر بالکل وائٹ ہو پیشاب سفید پانی کی طرح، یہ تر سرد ہے۔ یہ نبض دیکھنے کا طریقہ ہے۔ اس طرح آپ نبض دیکھ کر آپ علاج کریں۔ ہر ایک جو تحریک ہے نا جی، مثلا خشکی سردی ہے اس کو خشکی گرمی میں بدل دیں، گرمی خشکی ہے تو گرمی تری میں بدل دیں، گرمی تری ہے تو تر گرم کر دیں، تر سرد ہے تو اس کو خشک سرد کر دیں۔ یعنی ہر نبض سے اگلی تحریک دینے سے مکمل علاج ہو جاتا ہے۔ یہ کوئی مسئلہ معمولی مسئلہ ہے اور بڑا سائنٹیفک اصول ہے اور بہت زبردست۔ یہ الحمدللہ آپ سمجھیں، اگر اس کو سمجھ لیں تو آپ کے لیے قطعاً کوئی مسئلہ مشکل نہیں، انشاءاللہ آپ آسانی سے علاج بھی کر سکتے ہیں۔ اور پیشاب کا رنگ دیکھو، یہ بڑی قباحت والی بات ہے کہ آپ کہیں مریضوں کو کہ پیشاب کر کے لائیں۔ اگر آپ کی نبض پر مہارت تھوڑی سی آپ سیکھ لیں نا، یہ اوپر والے جو پہلی نبض ہے نا خشکی سردی میں، اس میں پیشاب کے اندر قدرے ہوگا، سرخی ہوگی، تو تھوڑا نیچے جو نبض آتی ہے وہ سرسوں کے تیل جیسا پیشاب اس کا ہو جائے گا، اس میں ریڈنس ہو، پنک یلو ڈاکٹر لکھ دیتے ہیں، تو یہ ہو جائے گا۔ اب اگر گرم خشک نبض ہے تو گرمی والے 3 انگلی کی نبض، لیکن تھوڑی تیزی ہے تو پیشاب بہت زیادہ پیلا ہو جائے گا، پیانو پنسل جیسا۔ تو اگر اس سے نیچے ہوگا تو پیشاب پیلا ہوگا لیکن تھوڑا پیلا ہوگا، تو گرمی تری ہو گئی۔ تو پھر تری گرمی میں ہلکا پیلا، بہت معمولی پیلا، رنگ ہی تھوڑا سا بدلا ہوا ہوگا، تو یہ 6 نمبر نبض ہو گئی۔ اور 1 نمبر تر سرد میں بالکل پیشاب سفید ہوگا۔ اگر آپ کو نبض دیکھنی آ جائے تو آپ مریض کو رنگ بتائیں کہ آپ کے پیشاب کا یہ رنگ ہے، مریض ایڈمٹ کر لے تو بس ٹھیک ہے، اس کی نبض پیشاب دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ بڑی قباحت ہے، خصوصاً بچیوں کو آپ کہیں کہ صبح کا پیشاب سارا ہی کر کے لاؤ، تو بچیوں میں حیا ہوتا ہے ایک، تو یہ بڑی پھر پریشانی ہوتی ہے۔ تو ہمارے اکابر تو یہ کہتے ہیں کہ پیشاب دیکھا جائے، سمجھنے کے لیے بڑی آسانی ہے اس میں، لیکن میری اپنی ذاتی رائے ہے، یہ بزرگوں سے کوئی میرا اختلاف نہیں ہے، آپ بہت اچھے ہیں، اس طرح آپ چلتے ہیں چلو، لیکن یہ ہے کہ تھوڑی سی مہارت نبض میں رکھ لیں، آپ بنا لیں، خود آپ مریض کو رنگ بتائیں تو مریض آپ کو بتائے کہ ہاں بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، تو انشاءاللہ پھر آپ کی حقانیت پر بھی کوئی اثر نہیں پڑے گا، آپ کو لوگ اچھا بھی سمجھیں گے، واقعتاً اعتبار بھی کریں گے کہ نبض اس کو دیکھنی آتی ہے،
تو یہ مشکل نہیں ہے کوئی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔